नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ बहुत ही खूबसूरत सा अमल है, हज़रत अली करमुल्लाह वज के हवाले से है। हज़रत अली करमुल्लाह वज का फरमाना है कि जो इंसान रात को ये आजमा कर देखे कि जो भी रात को ये अमल करता है सिर्फ और सिर्फ एक मर्तबा ये अमल करके सो जाता है, फिर सुबह आंख खुलते ही हर नामुमकिन काम उसका मुमकिन में बदल जाता है। एक रात में उसका हर मकसद पूरा हो जाता है। अगर आपका एक रात में ही हर मकसद पूरा हो जाए, हर परेशानी से आपको निजात मिल जाए, हर मामला आपका दुरुस्त हो जाए, हर हाजत आपकी पूरी हो जाए एक रात के अंदर अंदर, कि सुबह आपकी आंख खुले तो अल्लाह ताला आपकी वो परेशानी खत्म फरमा दे, तो और आपको क्या चाहिए। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा। इसमें चंद अहम वाकयात भी आपसे जिक्र करूंगी जो इंशाअल्लाह ताला इस वजीफा की अहमियत को और भी उजागर करते हैं। तो इंशाअल्लाह वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनने पर आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो पाएंगे। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। हज़रत अली करमुल्लाह वज के हालात में है कि वो रातों को तन्हाई में ऐसे बेकरार होकर रोते थे जैसे किसी छोटे बच्चे को जहरीले सांप या बिच्छू ने काट लिया हो। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में भी इनके बारे में ऐसा आता है कि इनकी आहें ऐसी थीं, रात के वक्त में ऐसे रोते थे अपने हुजरा में कि आपकी छत स्याह हो जाती। आपकी अंदरूनी सोजिश का ये आलम था कि आपके इतराफ से भुने हुए गोश्त की बू आती, जिसकी वजह से बाज मर्तबा बिल्ली भी आपके इर्द गिर्द जो है वो चक्कर लगाना शुरू हो जाती थी। इश्क़े नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक आग थी, मगर फरमाते कि काश मैं कोई तिनका होता, काश मैं मोमिन के बदन का बाल होता। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते कि काश मैं किसी मुसलमान के घर में बंधा हुआ एक बकरा होता, कोई मेहमान आता तो वो मुझे ज़िबाह कर देता। इन हजरात को दरअसल अल्लाह के साथ लौ लगी हुई थी, अल्लाह ताला के साथ उनका ताल्लुक था, एक फिक्र थी कि रातों को बेकरार थे। कौन लोग? ये वो लोग जिनको अल्लाह ने जन्नत की बिशारत दे रखी थी। वो लोग रातों को बेकरार होकर रोते। अल्लाह ताला हमें रातों का रोना नसीब फरमाए, क्योंकि जो इंसान रात को ये अमल करता है जो आपसे जिक्र करी हूँ, जिस तरह से जो है वो आगे आपसे बतलाऊंगी आपको मुकम्मल तौर पर, तो अल्लाह ताला उसको उसकी तमाम तर परेशानियों को खत्म फरमा देते हैं, उसके नामुमकिन को भी मुमकिन में बदल देते हैं, हर मकसद उसको हासिल हो जाता है। क्योंकि जब ये उम्मत रातों को रोती थी तो इसको दिन में नहीं रोना पड़ता था, लेकिन आजकल यही हालात हैं कि हम गैरों के आगे हाथ फैलाते हैं, गैरों के आगे तो हम बड़े जो है वो फख्र से बैठकर उनसे मांगते हैं, लेकिन अल्लाह के आगे कभी मांगने की तौफीक नसीब नहीं हुई। क्योंकि फिरौन को भी जो है वो डूबने का मकाम इस वक्त आया था जब उसने जुल्म शुरू किया था, और सबसे बड़ा जुल्म जो है वो ये है कि अल्लाह की जात के साथ किसी को शरीक ठहरा देना। इससे बड़ा जालिम और कौन हो सकता है जो कि अल्लाह की जात के साथ ही किसी को शरीक ठहरा दे। हम ऐसे ही हैं, हम कलमा तो पढ़ते हैं, हम ईमान तो रखते हैं ला इलाहा इल्लल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाहु, लेकिन इसका इकरार सिर्फ जबान से करते हैं। हमारा जिस्म इस अल्फाज से एक मिनट के लिए भी वाकिफ नहीं है कि इसका मतलब क्या है। हमारी रूह जो है, रूह तक हमारे ईमान पहुंचा ही नहीं है। हमारी रूह के अंदर फिरौनियत समाई हुई है। हमारा जबान जो है वो ला इलाहा इल्लल्लाहु कहता है, तो हमारा हशर क्या उन जैसा ना होगा। हमें अल्लाह के हजूर ऐसे पेश होना है जैसे कि बिल्कुल जीरो होकर, तो अल्लाह ताला के आगे इस तरह से गिड़गिड़ा कर रो कर मांगा करें अल्लाह ताला के यहाँ, क्योंकि अल्लाह ताला बड़े करीब होकर सुनते हैं। जो अल्लाह को पुकारता है तो अल्लाह ताला उसकी इल्तिजा को बहुत करीब होकर सुनते हैं। रूहुल मानी में लिखा जाता है कि फिरौन के पास कुछ लोग आए थे, कुछ लोग आए कि बारिश नहीं हो रही थी और दरिया नील जो है वो खुश्क हो गया, तो लोग उसको खुदा समझते थे, तो उसको कहने लगे कि इसको जारी करवा दो क्योंकि तुमने खुद को माबूद बतलाया है। तो इसने कहा बिल्कुल अच्छी बात है, तुम लोग जाओ, कल जो है वो नील जो है वो जारी हो जाएगा। अब रात का वक्त हुआ तो उठा
تاج شاہی اپنا پہنا جو نیل کے کنارے جو پہنچ گیا۔ اب دریا تو بالکل خشک تھا، اس نے زمین پر اپنا تاج رکھا اور نیچے سے مٹی اٹھائی اور سر میں ڈالنا شروع کر دی۔ سنیے اس نالائق کی بات، کیا کہنے لگا کہ اے احکم الحاکمین، اے رب العالمین، میں جانتا ہوں آپ ہی مالک ہیں، آپ ہی سب کچھ ہیں، میں ایک دعویٰ کرتا ہوں جو میں جانتا ہوں کہ میں اس دعوے میں غلط ہوں، لیکن آج تک آپ نے ہی اس دعوے کو نبھایا ہوا ہے۔ ظاہر کے اعتبار سے مجھے ویسا ہی دکھاتے ہیں جیسا کہ میں دکھانا چاہتا ہوں۔ میں آپ سے کہتا ہوں کہ آپ آج بھی یہ میری بات رہ جائے، اور خدا تو ایسوں کی بھی سنتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے، ابھی وہ یہی کہہ رہا تھا، اللہ کا دشمن تھا، لیکن پھر بھی جب اس نے یہ دعا کی، تھوڑی دیر میں جب اس نے اپنا تاج اٹھایا، دیکھا کہ کھڑکھڑاہٹ کی آواز آ رہی ہے، تو تاج اٹھایا اور گھر کی طرف آیا، اور صبح نیل جاری ہو چکا تھا۔ تو حکیم الامت رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایسے وقت میں حق تعالی شانو اگر اس دشمن کی بات سن رہے ہیں، تو اگر کوئی مومن گڑ گڑا کر یقین کے ساتھ ہاتھ اٹھا کر مانگے گا تو کیا حق تعالی شانو اس کو محروم کر دیں گے؟ ہرگز نہیں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ جیسے رات کے وقت میں، تہجد کے وقت میں اللہ کے آگے گڑ گڑا کر رو کر مانگتے تھے، اس طرح سے آپ نے مانگنا ہے اللہ کے ہاں۔ 2 رکعت نفل پڑھنے ہیں، آپ نے نیت کرنی ہے 2 رکعت نفل صلاۃ التہجد کی نیت آپ نے کر کے اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر، رو کر، عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ آپ نے دعا کرنی ہے۔ صرف یہ عمل کرنا ہے۔ یہ عمل کرنے کے بعد آپ رات کو سوئیں، صبح جس بھی مقصد کے لیے آپ نے کیا ہوگا، صبح آنکھ کھلتے ہی ہر ناممکن کام آپ کا ممکن بن جائے گا۔ ایک رات میں آپ کو آپ کا ہر مقصد حاصل ہو جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے بڑا غفور الرحیم ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات کو، ساری زندگی کی مشکلات کو اگر آپ ایک استغفار کے ذریعے بھی حل کروانا چاہیں، تو آپ اپنی ساری زندگی کی پریشانیوں کو ایک سجدے سے، ایک استغفار سے آپ حل کروا سکتے ہیں۔ اگر وہ سجدہ آپ نے اخلاص سے کیا ہے، اللہ کو معبود مانتے ہوئے کیا ہے، تو خدا کی قسم اگر توبہ اور استغفار ساری زندگی بھی کرتے رہیں اور اخلاص نہ ہو، تو آپ کو وہ 1 منٹ کے لیے بھی فائدہ نہیں دے گا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ اگر تم استغفار کرتے رہو اپنے پروردگار سے، تو وہ غفور الرحیم ہے، تم پر کثرت سے بارش بھی برسائے گا، قلب سکون بھی ہوگا۔ خدا سے مانگنے والا کبھی بھی محروم نہیں رہتا ہے۔ جو بھی اللہ کے آگے ہاتھ پھیلاتا ہے، اللہ اس کے گناہوں کو، لغزشوں کو معاف فرما کر، اس کی خطا کاریوں کو معاف فرما کر، اس کے گناہوں کو معاف فرما کر اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرماتے ہیں۔ محبت کے ساتھ اس کی محنت کا دیکھتے ہوئے، اس کے اخلاص کو دیکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ اس کو توفیق نصیب فرماتے ہیں۔ پھر جو بھی زبان سے نکالتے اللہ تعالیٰ اس کی جھولی میں ڈال دیتے ہیں، کیونکہ ہمیں اللہ کے وعدوں پر یقین ہونا چاہیے، اور اللہ وعدہ فرماتا ہے کہ مجھ سے مانگو میں تمہیں عطا کروں گا۔ تو یقین کے ساتھ رات کے وقت میں اللہ سے مانگے، اس یقین سے مانگے کہ صبح اٹھوں گا تو میری ہر پریشانی ختم ہوئی ہوگی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔